बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम टेंशन, डिप्रेशन और मायूसी के बारे में बात करेंगे कि आखिर इंसान इतना क्यों मायूस हो जाता है कि वो डिप्रेशन और टेंशन में चला जाता है। देखिए, टेंशन, डिप्रेशन और मायूसी और फिर मुसलमान, यानी एक मुसलमान को टेंशन, डिप्रेशन और मायूसी कभी नहीं हो सकती, क्योंकि मुसलमान का भरोसा अल्लाह ताला पे होता है। लेकिन हम मुसलमान हैं, मुसलमान होने के बावजूद भी हम फिर डिप्रेशन, टेंशन में क्यों हैं? तो माहिर नफ्सियात के रिसर्च के मुताबिक हम इसके इलाज के बारे में भी आपसे शेयर करेंगे कि आप घर बैठे खुद अपना इलाज कैसे कर सकते हैं, डिप्रेशन से, टेंशन से कैसे निकल सकते हैं बगैर दवाइयों के। तो सबसे पहले देखते हैं कि डिप्रेशन, टेंशन इंसान को होती क्यों है। देखिए, कुछ लोग जो होते हैं उनकी ज़िंदगी में कुछ मसाइल ऐसे चल रहे होते हैं, या फिर वो कुछ मसाइल से गुजर चुके होते हैं, या कुछ सदमात या हादसात जिनकी वजह से वो टेंशन और डिप्रेशन में चले जाते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिला वजह डिप्रेशन में चले जाते हैं। उनकी ज़िंदगी में ऐसा कोई मसला या कोई ऐसी टेंशन नहीं होती, लेकिन वो बिला वजह क्यों डिप्रेशन में चले जाते हैं? वो इसलिए चले जाते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी का दूसरों की ज़िंदगी से मुवाजना करने लगते हैं। देखिए, कुछ लोग अपनी ज़िंदगी का दूसरों की ज़िंदगी से इस हद तक मुवाजना करते हैं कि वो टेंशन और डिप्रेशन का शिकार होते हैं। लेकिन कैसे? एक इंसान अपनी ज़िंदगी का दूसरे से मुवाजना ऐसे करता है कि फ़लाँ के पास गाड़ी है, मेरे पास क्यों नहीं? फ़लाँ की सैलरी इतनी है, मैं भी उतनी मेहनत करता हूँ, मेरे पास क्यों नहीं? या फिर इंसान मुस्तकबिल के खदशात से डरता है, यानी कल को बच्चों का कैरियर कैसा होगा, मैंने तो बच्चों के लिए कोई सेविंग नहीं की हुई, खुदा ना खास्ता ये हो गया, वो हो गया। इस तरह की बातें जब इंसान सोचता है तो फिर एक नॉर्मल लाइफ में, नॉर्मल रूटीन में रहते हुए वो मायूसी का शिकार हो जाता है। उसे हर लम्हे कोई ना कोई डर, खदशात रहते हैं उसके माइंड में कि कल को ये ना हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो इसी चीज़ों को लेके वो अपनी लाइफ को दूसरों से कंपेयर करते हुए कि फ़लाँ ने घर इतनी जल्दी कैसे बना लिया, मैं नहीं बना सका, मैंने कोई प्रॉपर्टी नहीं खरीदी, या अपने बच्चों के शादियों के लिए, मुस्तकबिल के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं, ये इंसान को डिप्रेशन और टेंशन की तरफ ले जाती हैं। देखिए, एक मुसलमान को अल्लाह ताला पे मुकम्मल भरोसा करना चाहिए। उसको हर लम्हे अल्लाह ताला पे इतना तवक्कल करना चाहिए, क्योंकि हमने अपनी आने वाली कल नहीं देखी, अल्लाह ताला को हमारी आने वाली कल का मुकम्मल पता है। तो हम मेहनत करें, मेहनत करना हमारा हक है। मेहनत करने के बाद नताइज जो हैं वो अल्लाह ताला पे छोड़ दें और अल्लाह ताला पे मुकम्मल भरोसा करें। आप इस चीज़ की टेंशन ना लें कि मैंने इतनी मेहनत की है, मुझे उसका सिला नहीं मिल रहा, जब मेरे पास ये चीज़ें नहीं हैं, घर नहीं है, अच्छी गाड़ी अच्छी नहीं है, तो दूसरों के पास क्यों है, वो मेरी जितनी मेहनत करते हैं। देखें, ये अपने अपने मुकद्दर की बात होती है। इन्हीं चीज़ों को लेके हम टेंशन में चले जाते हैं, और ये सारी फजूल सोचें जो होती हैं, ये कहीं ना कहीं इंसान को इस कदर जगड़ लेती हैं कि वो डिप्रेशन में चला जाता है। उसकी ख़ास कोई वजह नहीं होती डिप्रेशन में जाने की, यही इन छोटी छोटी चीज़ों को, लेकिन हमें पता नहीं चल रहा होता कि हमारे साथ क्या हो रहा है और हम खुद अपने साथ क्या कर रहे हैं। तो इन सारी फजूल चीज़ों को जब आप सोचेंगे तो आप डिप्रेशन और टेंशन में जाएंगे। इन चीज़ों को सोचने की बजाय आप मेहनत कीजिए और नताइज जो हैं वो अल्लाह ताला पे छोड़ दीजिए। जो आपके मुकद्दर का है वो आपको मिलकर ही रहेगा, चाहे देर से ही क्यों। देखिए, हर चीज़ के मिलने का कोई वक्त होता है, उस वक्त से पहले या मुकद्दर से ज़्यादा हम खुद नहीं ले सकते। और जो दूसरे लोग हैं जिनकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ मसाइल वगैरह चल रहे होते हैं, उस वजह से डिप्रेशन में चले जाते हैं। लेकिन हमें अल्लाह ताला पे भरोसा करना चाहिए, कितनी भी मुश्किल आ जाए ज़िंदगी में, लेकिन हमें उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना। हमें कभी नहीं भूलना कि हम अकेले हैं, सारी दुनिया चाहे साथ छोड़ जाए, लेकिन अल्लाह ताला हमेशा इंसान के साथ है, और अल्लाह ताला इंसान का साथ कभी नहीं छोड़ता। तो एक औरत अपने शोहर को जो डिप्रेशन में चला गया था, नफ्सियाती डॉक्टर के पास लेके गई। उस पेशेंट की उम्र जो थी वो 50 साल थी। तो पेशेंट को जब डॉक्टर को दिखाया गया तो डॉक्टर ने उससे उसके घरेलू हालात, उसके मामलात, उसकी इनकम के ज़राए, उसके बच्चों के हालात, हर चीज़ उससे पूछी। और फिर ये सारी चीज़ें पूछने के बाद उसने उसको कोई मेडिसिन नहीं दी। उसने उसे कहा कि आपका इलाज मैं 1 माह बाद शुरू करूँगा, आपको एक काम करना है। और डॉक्टर ने बताया कि काम आपने ये करना है कि आप अपने मैट्रिक के क्लास फेलोज़ जो थे आपके सारे, आप मैट्रिक जिस स्कूल से किया वहाँ चले जाइए, और मैट्रिक में जितने आपके क्लास फेलो थे, आपके साथ पढ़ते थे, आपने सब के हालात ज़िंदगी मालूम करके, पूरी मालूमात लेके आपने मेरे पास आना है। और 1 महीने का उसने उसको टाइम दिया पेशेंट को
کہ 1 مہینے بعد آپ دوبارہ آنا، پھر میں آپ کی ٹریٹمنٹ کروں گا۔ اور آتے ہوئے ساتھ اپنے میٹرک کے جتنے اسٹوڈنٹ تھے، آپ کے کلاس فیلو تھے، سب کے حالات، یہ زندگی کے حالات زندگی میٹرک سے لے کے اب تک آپ لکھ کے لائیے گا صاحب۔ وہ پیشنٹ جو تھا واپس چلا گیا، جس اسکول سے اس نے میٹرک کیا تھا وہاں گیا اور وہاں سے پرانا ریکارڈ نکلوایا، اور جو میٹرک میں تقریباً وہ 200 کی کلاس تھی جو اس کے کلاس فیلو تھے، تو سب کا پرانا ریکارڈ نکلوا کے اس نے اس کے ایڈریس معلوم کیے اور پھر اس نے ان کے حالات زندگی جاننے کی کوشش کی، لیکن 200 میں سے بمشکل وہ مرا کے 70 لوگوں کے حالات زندگی جو تھے اس کو معلوم ہوئے۔ 1 مہینے کا ٹائم دیا تھا، 1 مہینے میں اس نے سب کے جا کے حالات معلوم کیے، ان کو لکھا اور لے کے 1 مہینے بعد جب دوبارہ ڈاکٹر کے پاس واپس آیا، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ جو معلومات آپ لے کے آئے ہو اپنے کلاس فیلوز کی وہ ساری مجھے بتاؤ۔ اب اس شخص نے ایک ایک کر کے اپنے سارے کلاس فیلوز کی جن کی معلومات اس کے پاس تھی ڈاکٹر کو بتائی۔ جب اس نے ڈاکٹر کو بتائی تو ان 70 میں سے 5-6 جو تھے وہ وفات پا چکے تھے، 3-4 ہارٹ کے پیشنٹ تھے اور ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے، 4-5 کو جوڑوں کا درد تھا اور اس قدر کمزور اور لاغر تھے، یعنی وہ چل نہیں سکتے تھے، وہ گھر میں چارپائی پہ تھے، 2-3 جو تھے وہ جیل میں تھے، اور ایک تھا کہ جس کی 2 شادیاں ٹوٹ چکی، 50 سال کی عمر میں تیسری شادی کا خواہاں تھا اور رشتہ ڈھونڈ رہا تھا، اور کچھ اس میں سے ایسے تھے کہ جن کے بچے بدتمیز اور نافرمان نکلے تھے اور اس عمر میں آ کے بھی وہ محنت مزدوری کرنے میں مجبور تھے اور ان کے گھر کے حالات بالکل بھی اچھے نہیں تھے۔ تو یہ سارے حالات جب اس نے ڈاکٹر کو بتائے تو پھر ڈاکٹر نے اس پیشنٹ سے کہا کہ جتنی ٹینشنیں، ساری مسائل آپ نے اپنی کلاس فیلو کے مجھے بتائے ہیں، اب ان سارے مسائل میں سے آپ بتاؤ کہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ ہے؟ تو وہ پیشنٹ کہنے لگا کہ میرے ساتھ تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے کہ ان مسائل میں سے کوئی بھی مسائل میری زندگی میں نہیں ہے۔ تو پھر ڈاکٹر نے اس کو سمجھایا آپ کو 3 وقت کا کھانا مل رہا ہے عزت سے، اور آپ کے بچوں کی تعلیم جاری ہے، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، گھر کے اخراجات آسانی سے پورے ہو رہے ہیں، تو اور آپ کو کیا چاہیے؟ آپ اللہ کا شکر ادا کریں، ہر وقت اس کا شکر ادا کریں اور آئندہ زندگی کے لیے اس پہ مکمل بھروسہ کریں، توکل کریں اللہ پہ۔ اور ہم تو مسلمان ہیں، وہ مسلمان تو ہمیشہ اللہ پہ توکل رکھتا ہے، وہ تو پریشان ہوتا ہی نہیں ہے آنے والے کل سے، اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی پریشانی آ بھی گئی ہے تو پریشانی کے پیچھے بہت بڑی آسانی بھی ہوتی ہے۔ یہ بات پہلے بھی میں ایک ویڈیو میں بتا چکی ہوں کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں بہت بڑے ڈیزاسٹر سے بچانے کے لیے ایک چھوٹی سی پریشانی بھیج کے ہمیں اس بڑے ڈیزاسٹر سے بچا لیتے ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہے اور یہ ہم سمجھتے نہیں ہیں اور ہم سمجھنا ہی نہیں چاہتے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ جو پریشانی آئی ہے اللہ تعالیٰ اس پریشانی کے ذریعے ہمیں کسی اور مصیبت سے بچانا چاہتے ہوں، ہمارے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے خام خواہ ادھر ادھر کی سوچیں اپنے دماغ میں رکھنے کی بجائے اللہ تعالیٰ کا شکر کیجئے، اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کیجئے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کا موازنہ جب دوسروں سے کرتے ہیں تو پھر ہماری اپنی زندگی عذاب بن جاتی ہے، اور یہ ڈپریشن کا سب سے بہترین علاج ہے۔ کوئی بھی پیشنٹ آپ کی نظر میں ہے یا آپ کے آس پاس میں ہے تو آپ اس کو سمجھائیے، آپ اس سے بھی یہی کہیے کہ آپ اپنے پرانے دوستوں کا یا میٹرک کے اسٹوڈنٹس کا جو آپ کے ساتھ کلاس فیلوز تھے آپ کے، یا ایف اے کا کوئی بھی، کہ آپ سب کے حالات زندگی معلوم کریں کہ انسان کس قدر مشکلات میں ہے، اور شکر کیجئے اللہ تعالیٰ کا کہ آپ کو ایسی کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو وہ ڈاکٹر نے وہ پیشنٹ کو سمجھایا اور اس نے اس کو کوئی میڈیسن نہیں دی، اس نے کہا کہ یہی آپ دن میں 2 دفعہ پڑھ لیجیے کریے اور آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے کہ شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ میری زندگی میں ایسی کوئی ٹینشن اور پریشانی نہیں ہے۔ ڈپریشن سے نکلنے کا سب سے بہترین طریقہ اور علاج یہی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں آپ کو دی ہیں آپ دن میں 1 دفعہ ان کو ضرور یاد کریں، ہر نعمت کو، اور اس کا الگ الگ شکریہ ادا کریں اللہ تعالیٰ کا کہ اے اللہ آپ نے ہمیں کھانے کو دیا ہے، اچھی صحت دی ہے، ہمیں فرما بردار اولاد دی ہے اور اولاد کی تعلیم چل رہی ہے، سب کچھ پورا کر رہا ہے اللہ تعالیٰ وقت پہ، تو بلا وجہ کی ٹینشنیں ذہن میں نہ لیں اور اللہ تعالیٰ کا جو دیا اس نے اس میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور اسی میں خوش رہیں۔